शांति आप सब पर हो। आमीन आमीन आए मेरे साथ निकालिए मुकद्दस कलाम में से। मैं चाहता हूँ कलाम के लिए कलाम के एहतराम के लिए चंद मिनटों के लिए खड़े होंगे। मैं जानता हूँ कि बैठना है सबने। गॉड ब्लेस यू। पहला ग्रंथियों 5 बाब उसकी 6 आयत में से। पहला ग्रंथियों 5 बाब उसकी 6 आयत वर्स 6। मैं चाहूंगा कि खुदा के खादिम पास्टर साबिर साहब इस वर्स को रीड करें। बाइबल मुकद्दस में लिखा है, तुम्हारा फख्र करना खूब नहीं, क्या तुम नहीं जानते कि थोड़ा सा खमीर सारे गुंदे हुए आटे को खमीर कर देता है। पुराना खमीर निकाल कर अपने आप को पाक कर लो ताकि ताजा गुंदा हुआ आटा बन जाओ। चुनांचे तुम बेखमीर हो क्योंकि हमारा भी फसा यानी मसीह कुर्बान हुआ। बस आओ हम ईद करें, ना पुराने खमीर से और न बदी और शरारत के खमीर से, बल्कि साफ दिली और सच्चाई की बेखमीर रोटी से। मुकद्दस कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बायस से बरकत हो। कुरान का शुक्र है। बैठेंगे सर। हालेलुया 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 हालेलुया। आए अपने हाथों को लहराते हुए पाक रूह की शुक्रगुजारी करेंगे, तालियां बजाकर उसके नाम से। मुकद्दस कलाम में से तुम्हारा फख्र करना खूब नहीं, क्या तुम नहीं जानते कि थोड़ा सा खमीर सारे गूंदे हुए आटे को खमीर कर देता है। हम सब खमीर से वाकिफ होंगे। खमीर की खूबी यह है कि वो थोड़ा सा भी खमीर क्यों ना, वो सारे खमीर को खमीर बना देता है। मगर वो जिस चीज शामिल होता है वो थोड़ा सा भी खमीर हो, वो सारे गूंदे हुए आटे को खमीर कर देता है। और खुदा के फजल से हम बेखमीर हैं। हालेलुया। हमारे अंदर खमीर नहीं है। अगर खमीर है तो आज इस कलाम को सुनकर, आज इस मुकद्दस वर्सेस को सुनकर, आज इस खमीर को अपनी जिंदगी से निकालेंगे और अपनी जिंदगी से निकालकर इसे दूर करेंगे। हालेलुया। खमीर गुनाह को जाहिर करता है। खमीर गुनाह को जाहिर करता है। और ये खमीर जिस भी चीज में शामिल हो जाता है, जिस भी शख्स के अंदर थोड़ा सा भी खमीर आ जाए, वो गुनाहगार जिंदगी में शामिल हो जाता है। सारा खमीर थोड़े से खमीर में शामिल होता है तो वो खमीर में शामिल होता है। कौम बनी इस्राइल साल में एक दफा अपने घरों के अंदर से इस खमीर को निकालते थे। कुरेश कर इस खमीर को अपने घरों से निकालते थे। जिस तरह से हमारे घरों में जब कोई मेहमान आता है, हमारे अजीज आते हैं, तो हम अपने घरों की सफाई करना शुरू करते हैं। हम सोचते हैं कि उस कॉर्नर में कोई जाला न रह जाए, इस कॉर्नर में कोई जाला न रह जाए। इसी तरह से कौम बनी इस्राइल अपने घर के अंदर से इस खमीर को निकालती है। और हमें भी इस खमीर को जो हमारी जिंदगी में है, जो हमारी जिंदगी में हमारे घरानों के अंदर है, इस खमीर को निकालना होगा। और कौम बनी इस्राइल इस खमीर को कुरेश कर निकाला करती थी, क्योंकि खमीर गुनाह को जाहिर करता है। और जब गुनाह हमारी जिंदगी में आता है, और मुकद्दस कलाम में लिखा है कि गुनाह की मजदूरी मौत है, और इस गुनाह को हमें अपनी जिंदगी से निकालना है। और पुराना
गुनाह जिससे हमारी पहचान, जो रूहानियत की पहचान थी, वो हमसे छीन ली गई, वो खो गई, क्योंकि हमारी जिंदगी में खमीर आ गया। जब बाग़-ए-अदन के अंदर आदम और हवा थे, वो वहां पर मौजूद थे और उन्होंने नाफरमानी की, उनके अंदर खमीर आया और खुदा ने उनको बाग़-ए-अदन से बाहर कर दिया, निकाल दिया। और जब हमारी जिंदगी में खमीर आता है, हमारी जिंदगी में गुनाह शामिल हो जाता है, फिर खुदा हमें अपनी हजूरी से निकाल देता है। तो इस खमीर को अपनी जिंदगी से निकालें, क्योंकि खुदा पाक है, वो चाहता है कि उसके लोग भी, उसके फर्जंद भी पाक बने, क्योंकि वो हमारा बुलाने वाला पाक है। और जब हम उसकी हजूरी में आते हैं, उसके हजूर आते हैं, उसके जलाल के लिए उसकी हजूर में आते हैं, तो इस खमीर को, इस गुनाह को अपनी जिंदगी से निकाल दें। हालेलुया। क्योंकि खुदा इस गुनाह जिंदगी को पसंद नहीं करता। गुनाह ने हमारी रूहानी इंसानियत हमसे छीन ली थी और हम पाकीज़गी से हटकर गुनाह में खो गए। इस तरह से आदम और हवा ने नाफरमानी की और उसके बाद वो गुनाह जिंदगी में आ गए। लेकिन फिर खुदा ने एक फजल जारी किया और हम सबको एक नई पहचान, जिसे खुदा पसंद नहीं करता, वो हमारी जिंदगी में शामिल हो गई। वो था खमीर, वो था गुनाह। खुदा इस खमीर को पसंद नहीं करता, लेकिन ये हमारी जिंदगी में आ गया है और इस खमीर को अपनी जिंदगी से निकालना होगा। अहबार की किताब बाइबल मुकद्दस में तीसरी किताब है और ये तीसरी किताब जिसमें गुनहगारों को उनको उनकी नई पहचान देने के लिए खुदा का एक मंसूबा बना। खुदा ने एक मंसूबा बनाया, खुदा ने एक प्लान बनाया, अपने लोगों को दिया, यानी कि उनको जो गुनहगार हैं, उनको जो गुनहगार हैं, खुदा ने एक मंसूबा प्लान किया, एक मंसूबा बंदी की। अहबार की किताब का आगाज ही कुर्बानियों से हुआ है। अहबार की किताब में कुर्बानियों का जिक्र है और ये कुर्बानियां ही हैं जो हमें, हमारे ये जो खमीर था, जो गुनाह था, इससे हमें पाक करने के लिए खुदा ने एक मंसूबा बनाकर ये 5 कुर्बानियां हमारे सामने रखी कि अगर हम खुदा में शामिल होना चाहते हैं, पुराने ऐहदनामा के मुताबिक अगर हम खुदा में शामिल होना चाहते हैं, तो इन कुर्बानियों को हमें पेश करना होगा। कोई भी पाकीज़गी को पाने के लिए खुदा ने इन 5 कुर्बानियों को हमारे सामने रख दिया। पहली कुर्बानी है सोक्तनी कुर्बानी, और सेकंड है नजर की कुर्बानी, और तीसरी सलामती, और चौथी कताल की कुर्बानी, और 5वीं जुर्म की कुर्बानी। ये 5 कुर्बानियां खुदा ने कौम बनी इस्राएल के सामने रख दी कि तुम जब अपनी इंसानियत को, रूहानी इंसानियत को खो चुके हो, तुम्हारे अंदर खमीर आ गया है, तुम्हारे अंदर गुनाह शामिल हो गया है। अब खुदा ने एक मंसूबा बनाया कि खुदा ने चाहा कि जो अहबार की किताब है, जिससे जो कुर्बानियों से स्टार्ट होती है, जो कुर्बानियों से शुरू होती है, खुदा ने 5 कुर्बानियां इंसान के सामने रख दी। सोक्तनी कुर्बानी, और पहली 3 कुर्बानियां हैरत अंगेज खुशबू की कुर्बानियां हैं। इनको हैरत अंगेज खुशबू की कुर्बानियां कहा गया है। पहली 3 कुर्बानियां हैं जो रजामंदी के मुताबिक है, खुदा की रजामंदी के मुताबिक है, और जो तो आखिर में है, ये लाजिम करार दी गई इंसान पर, कौम बनी इस्राएल पर ये लाजिम करार दे दी गई। पहली कुर्बानी जो सोक्तनी कुर्बानी है, सोक्तनी कुर्बानी के लिए खुदा का ये हुक्म था कि अपने जो माल दौलत था, जो मवेशी थे, उनमें से बैल लाए, वो भी बेऐब बर्रा हो, बेऐब बैल हो। और फिर सेकंड नंबर पर मेंढा या बर्रा, ये भी बेऐब हो, कबूतर या कुमरी का बेऐब बच्चा हो। ये तीनों जो भी इनमें से शामिल कुर्बानी करना चाहते हैं, जो बैल को खुदा के हुजूर में लाना चाहता है,
وہ بے عیب ہو, جو وہ مینڈا اور برا ہو وہ بھی بے عیب ہو, اور جو کبوتر اور قمری ہے وہ بھی بے عیب بچے ہوں. اور یسوع مسیح جو بے عیب برا ہے, جس نے ہمارے گناہ اپنے اوپر لیے, اور یہ قربانی یسوع مسیح کو شو کرتی ہے کہ وہ بے عیب برا ہمارے لیے قربان ہو گیا, اور یسوع مسیح نے اپنی جان دے کر ہمارے لیے اپنا بدن قربان کیا. آج اس قربانی کی ہمیں ضرورت نہیں. اس قربانی کو پیش کرنے کی, میں جب راستے میں اس ورسز کو, ان لکھے ہوئے باتوں کو پڑھ رہا تھا, تو خدا کے پاک روح نے مجھے گائیڈ کیا کہ یہ سوختنی قربانی اب تجھے پیش کرنے کی ضرورت نہیں, کیونکہ یہ اب نہ تجھے برا یا مینڈا اور یا بیل اور کبوتر یا قمری ان کسی چیز کی ضرورت نہیں, کیونکہ تیرے لیے مسیح قربان ہو گیا. اس نے اپنا بدن تمہارے لیے قربان کر دیا, اور اب اس قربانی سے ہم بچ گئے. اور سیکنڈ قربانی تھی نذر کی قربانی. اس میں مختلف اشیاء استعمال کی گئی. میدے میں مثال کے طور پر میدے میں تیل ڈالا جاتا اور اس کے اوپر لبان رکھا جاتا. یہ پکایا نہیں جاتا, بلکہ کاہن مٹھی پر اسے لیتا اور اسے قربان گاہ پر جا کر جلایا کرتا تھا. اب تین چیزیں ہیں, میدا ہے اور اس میں تیل ہے اور لبان ہے, اور یہ تینوں چیزیں شامل کر کے کاہن کے پاس, کاہن کے حضور میں لے کر جاتے تھے, اور کاہن اسے مٹھی پر لیتا اور جو قربان گاہ تھی اس کے اوپر اسے جلا دیتا. اور یہ نذر کی قربانیوں میں شہد اور خمیر کی اجازت نہیں تھی. وہ کاہن کے حضور میں لاتے اور کاہن اسے مٹھی پر اپنے ہاتھ میں رکھتا, اور اس قربانی کو جو نذر کی قربانی ہے اسے قربان گاہ پر جا کر جلا دیتا. اور جو شخص نذر کی قربانی لاتا وہ اس بات کا اظہار کرتا ہے کہ خدا نے اسے اچھی نعمتوں سے بھرا ہے, خدا نے اسے اچھی نعمتیں دی ہوئی ہیں. میدا جو بدی سے ہمیں پاک کرتا ہے, جو خمیر سے ہمیں پاک کرتا ہے, میدے کا مطلب یہ تھا. اور لبان خدا کے حضور پہنچنے والی خوشبو ہے, اور تیل روح القدس کی علامت ہے. اور یہ تینوں قربانیاں, یہ سیکنڈ قربانی ہے نذر کی قربانی, اور اس میں تین حصے ہیں, لبان, میدا اور تیل. یہ تینوں قربانیاں یہاں پر علامتی طور پر یسوع مسیح کی کاملیت کو ظاہر کرتی ہیں. یسوع مسیح کی کاملیت کو ظاہر کرتی ہیں. جب اس قربانی پر میں آیا, جب اس قربانی پر نظر کیا, اور پھر میں نے یہ سوچا کہ ہمیں ان قربانیوں کو پیش کرنا ہوگا خدا کے حضور میں آنے کے لیے, کیونکہ مقدس کلام میں لکھا ہے سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہے. اور پھر میں نے جب اس قربانی کو دیکھا کہ آج خدا کے حضور میں آنے کے لیے ان قربانیوں کو, ان چیزوں کو لا کر خدا کے حضور میں آنا پڑے گا, لیکن پھر پاک روح نے گائیڈ کیا اب تجھے اس قربانی کی بھی دینے کی ضرورت نہیں, کیونکہ تیرے لیے وہ سلامتی کا اور کامیت کا برا جو تیرے لیے قربان ہو چکا ہے, اب تجھے ان چیزوں کو دینے کی ضرورت نہیں. ہاللویا. اور تیسری تھی سلامتی. یہ قربانی خدا کے ساتھ صلح کی بنا پر ہے, خدا کے ساتھ صلح کی قربانی ہے, اور یہ صلح کے لیے یہ قربانی ظاہر کی جاتی ہے, کفارے کے لہو کو بیان کرتی ہے. یہ خوشبو, یہ خوشی, محبت اور رفاقت کی تھی. یہ تیسری قربانی جو سلامتی کی ہے, اور اس میں بھی 3 درجے ہیں, یعنی کہ گلے میں سے بیل یا گائے, اور ریوڑے میں سے بھیڑ یا بکری کا نر یا مادہ, یہ بے عیب برے ہوں, یہ بے عیب چیزیں ہوں, اور بکرا یا بکری اس میں سے نر یا مادہ جو بھی ہو یہ بھی ہمیں بے عیب لینی ہے, جس نے گناہ نہ کیا ہو. اور اس قربانی نے, اس میں قربانی لانے والے صحن پر آ کر اپنی قربانی کو پیش کرتے ہیں. خدا کی ہیکل میں صحن میں آ کر یہ اس قربانی کو خدا کے حضور میں لاتے ہیں.
اور صحن میں لا کر اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہیں، اس برے کے، اس گائے کے اور اس بکرے پہ اپنے ہاتھ کو رکھ کر اسے پیش کرتے ہیں اور اسے دروازہ پر ذبح کیا جاتا ہے۔ یہ واحد قربانی ہے جس میں قربانی دینے والے کا حصہ ہوتا تھا۔ یہ واحد قربانی ہے جسے دینے کے لیے جو شخص اس قربانی کو خدا کے حضور میں لاتا تھا اس کا بھی حصہ اس میں شامل تھا۔ کچھ خدا کا حصہ اور کچھ انسان کا جو قربانی لے کر آتا تھا۔ خدا اور انسان کے ساتھ دونوں میں رفاقت اس قربانی کو ظاہر کرتی ہے۔ یہ قربانی جب ایک شخص خدا کے حضور میں لاتا، خدا کی ہیکل میں لاتا اور اسے صحن میں رکھتا اور اس پر ہاتھ رکھ کر اسے وہاں پر ذبح کیا جاتا، اور جو شخص لاتا اسے بھی اس میں سے حصہ ملتا، کیونکہ خدا اور انسان کا اس میں رفاقت اور سلامتی کا ظاہر یہ قربانی کرتی ہے۔ اور یسوع مسیح نے فدیہ دے کر اس نفرت والی دیوار کو گرایا۔ میرے اور آپ کے خدا نے، یسوع مسیح نے اس قربانی کو پیش کیا۔ اب اس قربانی کو دینے کا فدیہ یسوع مسیح نے پیش کر دیا۔ ہمیں اس قربانی کو بھی نہیں دینا۔ یسوع مسیح نے کہا کہ میں تیرے لیے قربان ہوا، اب تجھ نے اس قربانی کو بھی تجھے نہیں دینا۔ جو نفرت کی دیوار تھی، جو خدا نے، جو آدم اور حوا کے بعد جب نافرمانی ہوئی اور خدا نے ہیکل باغ عدن سے نکالا اور خدا نے اس نفرت والی دیوار کو گرا دیا۔ اور ان تین قربانیوں کو، جو سلامتی کی قربانیاں ہیں، جو تین قربانیاں ہیں، جو رضامندی کی قربانیاں ہیں، خدا نے ان کو آپ کے سامنے رکھا، قوم بنی اسرائیل کے سامنے رکھا، تاکہ وہ اس قربانی کو پیش کر کے، اس قربانی کو دے کر خدا کے حضور میں آئے۔ اور جو دو قربانیاں ہیں، جو سیکنڈ لاسٹ اور لاسٹ ہے، وہ لازم قرار دی گئی، کیونکہ جو گناہ کرتا ہے، جو خطا کرتا ہے، اسے اس قربانی کو ضرور خدا کے حضور میں پیش کرنا تھا۔ اور جو خطا کی قربانی ہے، خطا کا مخلصی یا فتح یابی لوگوں کے لیے مقرر کی گئی تھی۔ اس کا مقصد یہ نہیں تھا کہ گنہگار نجات کے لیے خدا کے پاس آتا ہے، بلکہ اس کا مطلب یہ تھا کہ خدا کے ساتھ جو اسرائیل، قوم بنی اسرائیل کا رشتہ جو ٹوٹ گیا تھا، یہ اس قربانی کو اس لیے خدا کے حضور میں لاتے تھے کہ خدا اس رشتے کے لیے اسے معاف کرے۔ خدا اسرائیلی قوم کے اس صدیے کو، اس نسل کی قربانی کو، اس خطا کی قربانی کو اس لیے اپنے حضور پیش کرتا، اس لیے اسے اپنے حضور قبول کرتا کہ اس کے عوض انسان کی معافی ہو۔ اس کا تعلق گناہ سے ہے، اور یہ گناہ اگر سردار کاہن کے اندر بھی ہوتا، جو اس قربانی کو لیتا ہے، جو اس قربان گاہ کو خدا کے حضور میں پیش کرتا ہے، اگر اس میں بھی گناہ شامل ہوتا ہے تو وہ بھی ایک برا لیتا، مینڈا لیتا ہے، اور وہ بھی کلیسیا کے بزرگوں کو، قوم بنی اسرائیل کی جماعت میں سے خدا کے لوگ اس قربان گاہ کو لاتے اور خدا کے حضور میں پیش کرتے ہیں، اور پھر اس کو ذبح کیا جاتا ہے۔ اور خطا کی قربانی علامتی طور پر مسیح کی طرف اشارہ کرتی ہے، جو ہماری طرف، جو ہمارے گناہوں کو اپنے اوپر لیتا ہے۔ یہ قربانی خطا کی قربانی ہے، اور یہ خطا کی قربانی جب انسان خدا کے حضور میں لاتا ہے اور اسے پیش کرتا ہے، تو خدا نے اس قربانی کو اس لیے اپنا بدن دے کر قربان کیا کہ اب ہمیں اس قربانی کو دینے کی ضرورت نہیں، کیونکہ اس نے اپنا بدن دے دیا ہے۔ اس نے ہماری خاطر، جو ہم نے خطا کی تھی، جو ہم نے گناہ کیا تھا، جو ہمارے اندر کمیر تھا، اس نے اس کمیر کو، اس گناہ آلودہ زندگی سے ہمیں پاک کر دیا ہے، اور اس نے اپنا بدن دیا ہے، اپنی جان دی ہے، اپنی جان دے کر ہمیں ان قربانیوں سے بھی آزاد کیا ہے۔ اس چوتھی قربانی سے بھی خدا نے ہمیں آزاد کر دیا ہے، اور جب خدا نے ہمیں آزاد کر دیا ہے تو پھر ہم اس میں
خوشی منائیں, اس کے حضور اس کے نام کو عزت اور جلال دیں, کیونکہ خدا روح ہے اور ضرور ہے اس کے پرستار روح اور سچائی سے اس کی پرستش کریں. ہم روح اور سچائی سے اس کی پرستش کریں, کیونکہ خدا نے اس قربانی کو بھی ہمارے اوپر سے ہٹا دیا ہے. اور پانچویں قربانی جو جرم کی قربانی ہے, حالانکہ خدا گناہ سے ناواقف تھا, یسوع مسیح خدا سے ناواقف تھا, اور پھر بھی اس نے ہمارے گناہ اپنے اوپر لیے اور اس نے وہ صلیب اٹھائی جو ہم نے اٹھانی تھی. جو گناہ کرتا ہے اسے صلیب دی جاتی تھی, لیکن مسیح ہمارے لیے قربان ہوا, کیونکہ اس نے نہ تو گناہ کیا تھا اور ہمارے گناہ اپنے اوپر لے کر وہ صلیب پر قربان ہو گیا. اور یہ تھی خطا کی قربانی, اور یہ جرم کی قربانی. جو شخص بھی جرم کرتا ہے اس قربانی کا اسے 20 گنا معاوضہ ادا کرنا ہوتا تھا. چاہے وہ خدا کے حضور میں کچھ ایسی غلط بات کرے, یا وہ اپنے پڑوسی کے خلاف کوئی غلط بات کرے, یا اس کے خلاف جھوٹی گواہی کیوں نہ دے, خدا نے کہا کہ اسے 20 گنا اسے زیادہ ادا کرنا ہوگا. اور یہ علامتی طور پر یہ قربانی, یہ جو جرم کی قربانی ہے, مسیح کے کام کے لیے اس کو بیان کرتی ہے. اور جس نے گناہ نہ کیا تھا اس نے ہماری خاطر جو یہ قربانی دے کر اس قربانی کو بھی ہم سے ہٹا دیا. اور جب میں ان چیزوں کو دیکھ رہا تھا کہ ایک شخص جو گناہ کرتا ہے اسے یہ 5 قربانیاں دے کر خدا کے حضور میں آنا ہوگا, اور آج یسوع مسیح نے ہم پر فضل کیا ہے, یسوع مسیح کے روح القدس نے فضل کیا ہے کہ آج ہم صرف اس کے حضور میں آتے ہیں اور اس سے توبہ کرتے ہیں اور اپنے گناہ کا اقرار کرتے ہیں, تو پھر ہمیں ان قربانیوں کی ضرورت نہیں بلکہ مسیح یسوع پر ایمان رکھنے کی ضرورت ہے, کیونکہ یہ فرماتا ہے کہ تو ایمان لا تیرا گھرانہ نجات پائے گا. اور پھر ہم اس کے نام کو عزت کرتے ہیں, اس کے نام کی تعریف کرتے ہیں. اور یہ جو خمیر ہماری زندگی میں ہے ہمیں اسے نکالنے کی ضرورت ہے. مقدس کلام میں لکھا 8ویں ورس میں, آؤ بس آؤ ہم عید کریں. جس طرح سے کرسمس آنے والا ہے, ہمارے اندر اگر خمیر ہے, خدا نے ہمارے لیے 5 قربانیوں کو رد کر دیا ہے. اب ان قربانیوں کو دینے کی ضرورت نہیں ہے. اب ہمیں صرف اپنے اندر سے خمیر نکالنے کی ضرورت ہے, گناہ کو نکالنے کی ضرورت ہے. اور یہ جو قربانیاں یسوع مسیح نے ہمارے لیے قربان ہو کر دی, آج اپنے اندر سے خمیر کو نکالیں, گناہ کو نکالیں. مقدس کلام میں غلطیوں 5 باب اور اس کی 19 آیت میں جسم کے کام ہیں جو ہماری زندگی کے اندر ہے. جسم کے کام گناہ کو ظاہر کرتے ہیں, جسم کے کام یہ خمیر کو ظاہر کرتے ہیں. ہمیں اس خمیر کو اپنی زندگی سے نکال کر دور کرنا ہوگا. ہاللویا ہاللویا ہاللویا. اب جسم کے کام تو ظاہر ہے, یعنی حرام کاری. ہمیں اس حرام کاری کو, حرام کھلانے سے اپنے اس بیماری کو, اس گناہ کو اور اس خمیر کو اپنی زندگی سے نکالنے کی ضرورت ہے. ہاللویا. ہمیں اس خمیر کو اپنی زندگی سے, اپنے گھرانے سے, اپنے بچوں کی زندگی سے نکالنے کی ضرورت ہے. کیونکہ یہ حرام کاری یعنی کہ حرام کھانا, اس کو اپنی زندگی سے, ہمارے گھروں میں سے, اپنے بچوں کی زندگی میں سے نکالنے کی ضرورت ہے. ناپاکی جو ہے, خدا ہمارا بلانے والا پاک ہے. ہاللویا. ہمارا خدا بلانے والا پاک ہے, اس لیے آپ بھی پاک بنیں, کیونکہ ہمارا خدا بلانے والا پاک ہے. شہوت کی پرستی, اس خمیر کو اپنی زندگی سے نکالیں, اس گناہ کو اپنی زندگی سے نکالیں, بت پرستی کو اپنی زندگی سے نکالیں, اور اس خمیر کو اپنی زندگی سے نکالیں. جادوگیری, بہت سارے لوگ ابھی بھی جادو پر بلیو کرتے ہیں, بہت سارے لوگ ابھی اس پر ٹرسٹ کرتے ہیں, لیکن اس جادو کو, اس خمیر کو, اس گناہ کو جو خدا کی حضوری میں جانے سے ہمیں روکتی ہے, ہمیں اس گناہ کو, اس خمیر کو اپنی زندگی سے نکالنا ہے. ہاللویا. عداوتیں, ہمیں اپنے رشتہ داروں سے, عزیزوں سے عداوت نہیں رکھنی, جھگڑا نہیں کرنا,
इन सब चीजों को निकालने की जरूरत है। हसद को निकालें, गुस्सा कितने लोगों को आता है? सभी को आता है, मुझे खुद बड़ा आता है। मैं अक्सर ही पास्टर जी के साथ बोल पड़ता हूँ और वो कभी कभी फील भी करते हैं। गुस्सा, इस कमीर को मैं कोशिश करता हूँ और कोशिश करके इस कमीर को अपनी जिंदगी से निकाल रहा हूँ, इस गुनाह को अपनी जिंदगी से निकाल रहा हूँ। इसलिए हमें सबसे पहले तो खुदा के हुजूर में क्योंकि पहुंचना है, क्योंकि ये कुर्बानियां और ये जो जिस्म के काम है खुदा की हजूरी में जाने से हमें रोकते हैं। और ऐसा वक्त हुआ कि लास्ट टाइम हम एक जगह पर मौजूद थे, तो मैं गुस्से से जब बोला तो खुदा के कादम रोने लग गए, क्योंकि मेरा उनके साथ रिश्ता भी है, मेरी दोस्ती भी है। मेरी दोस्ती पहले और रिश्ता बाद में है, तो वो रोने लग गए। तो मुझे बुरा फील हुआ कि मैंने सोचा इस गुस्से को, इस कमीर को, इस गुनाह को मैं अपनी जिंदगी से निकालूं और इसे बाहर करूं, ताकि मैं अच्छा दोस्त ना खो सकूं। और उससे पहले मैं खुदा की हजूरी में जाना चाहता हूं। खुदा का फर्जंद हूं, खुदा का बेटा हूं। आप भी खुदा के फर्जंद, उसके बेटे और बेटियां हैं। आपके अंदर ऐसा काम नहीं होना चाहिए कि जो आपको खुदा की हजूरी में जाने से रोके। इन चीजों को निकालना, जुदाइयां, इसको भी, बिरतें, बोस, नशाबाजी, नाच रंग और इनकी मानद, हम इन सब चीजों को अपने जिस्म से, अपने घराने से, अपने घर वालों की जिंदगी से निकालने की जरूरत है। हालेलुया। जब हम इन चीजों को, इस कमीर को और इस गुनाह को अपने जिंदगी से निकालेंगे, तो फिर जो हमारे लिए कुर्बान हुआ है, जिसने हमारी खातिर कुर्बानी दी है, जिसने हमारी खातिर अपने जिस्म को कुर्बान किया, जिसने हमारी खातिर सलीब को उठाया, जिसने हमारी खातिर अपने हाथों में कील लगवाए, जिसने हमारी खातिर अपने सर पर कांटों का ताज पहना, वो ये फरमाता है कि अब तुम्हें इन कुर्बानियों को देने की जरूरत नहीं, बल्कि मसीह गुलाम यीशु पर ईमान रखो, क्योंकि वही हमारा शख्सी नजात दहिंदा है। हालेलुया। आओ हम ईद करें, बस आओ हम ईद करें, ना पुराने कमीर से और ना बदी और शरारत के कमीर से, बल्कि साफ दिली और सच्चाई के बेकमीर रोटी से। यानी कि अब बदी को, शरारत को हमें अपनी जिंदगी से निकालने की जरूरत है और इन जिस्म के कामों को निकालने की जरूरत है। और जब हम इन चीजों को निकालेंगे तो फिर हम खुदा के हुजूर मकबूल ठहरेंगे, फिर खुदा हमें बरकत देगा। बहुत सारी जिंदगियां अक्सर कहते हैं कि हमें खुदा ने बहुत ज्यादा बरकत दी है, क्योंकि वो खुदा के कलाम पर अमल करते हैं। और जब हम भी खुदा के कलाम पर अमल करेंगे तो फिर खुदा हमें बरकत देगा, इतनी बरकत देगा कि हमारे पास रखने की जगह ना होगी। जब हमारे अंदर से खमीर और गुनाह जब हमारी जिंदगी से निकल जाएगा। हालेलुया। खुदा अपने कलाम पर आप सबको बरकत बख्शे। आए अपने सर को झुकाएंगे हम और खुदा की हुजूरी में दुआ करेंगे। हम खुदा अपने खुदा को मुबारक करेंगे, क्योंकि वो पाक खुदा, वो चाहता है कि हम अपने अंदर से इस कमीर को निकालें, इस जिस्म के कामों को निकालें। और जब हम इन कमीर को, इस कमीर की अलामतों को, जब गुनाह को, जो गुनाह करता है और गुनाह की मजदूरी मौत है, जब हम इस गुनाह को अपनी जिंदगी से निकाल देंगे तो फिर हमारा खुदा हमें सरफराज करेगा, फिर हमारा खुदा हमें बरकत बख्शेगा। आए, मैं चाहता हूं कि अब चंद लम्हों के लिए सभी दुआ करना शुरू करें। आज अगर हमारी जिंदगी में हसद है, आज हमारी जिंदगी में हरामकारी, नापाकी, शैतानप्रस्ती, बुतप्रस्ती और जादूगरी, दावतें, हसद, गुस्सा, तफरके, जुदाइयां, बिद्दें, बुग़्ज़ और नशाबाजी और इनकी माने जो कोई काम है, आज उनको अपनी जिंदगी से निकाल दें, क्योंकि वो हमारा मुनज्जी यहाँ पर मौजूद है और आज वो आपको शिफा देने की कुदरत रखता है, वो आज आपको बहाल करने की कुदरत रखता है। हालेलुया, हालेलुया। In Jesus name. आज अपनी जिंदगी से इन कामों को निकालें। वो आज आपको बरकत देने को है, वो आज आपको बहाल करने को है।
Hallelujah, hallelujah. Rishatala Sahara, Rikambodoro Sishafatara. यीशु के नाम से माफ खुदा, यीशु के नाम से माफ खुदा। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं और मैं चाहूंगा इस दुआ में रहने वाले खुदा के कादर पास्टर आशीष करेंगे। हालेलुया। रिकम्बोरो, रिबिंदोरो सिशाफातारा सिशाफातारा। आज कमीर को निकालें, आज गुनाह को निकालें। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। प्रेज जीसस। आइए सब अपनी आंखें बंद करिए, अपने सर को झुका लीजिए और दुआ करना शुरू कीजिए। हालेलुया, हालेलुया। आसमानी खुदावंद, हम आपके प्यारे बेटे यीशु के नाम से आपके हजूर में झुकते